अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु रसूलुहु। अम्मा बाद, मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, भाइयों और दीन से मोहब्बत करने वाले दोस्तों, आज का ये बयान सिर्फ़ एक तकरीर नहीं और ये ईमान जगाने वाली वो दास्तानें हैं जिन्हें सुनकर दिल नरम होते हैं, आंखें नम होती हैं और इंसान अपने रब की तरफ लौट जाता है। आज हम उन हस्तियों का जिक्र करेंगे जिन्होंने बताया कि अल्लाह से मोहब्बत क्या होती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत क्या होती है और दीन के लिए कुर्बानी किस चीज़ का नाम है। मेरे दोस्तों, जब मक्का की ज़मीन पर जुल्म बढ़ गया, मुसलमानों को सताया जाने लगा, तो अल्लाह ताला ने अपने महबूब को हिजरत का हुक्म दिया। रात का वक्त था, मक्का खामोश था। प्यारे दोस्तों, लेकिन आसमान पर फरिश्ते बेकरार थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक के पास गए और कहा, ए अबू बकर, अल्लाह ने मुझे हिजरत का हुक्म दिया है। प्यारे दोस्तों, ये सुनते ही हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आंखों से आंसू जारी हो गए। अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे भी आपकी रफ़ाकत नसीब होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ अबू बकर, तुम मेरे साथ होगे। ये वो लम्हा था जिस पर आसमान भी रश करता था। गारे सौर का वाक़या, जब दोनों गारे सौर में पहुंचे तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पहले अंदर दाखिल हुए। वो अपने कपड़े फाड़ फाड़ कर गार के सुराख बंद करते जा रहे थे, प्यारे दोस्तों, और सोच रहे थे कि कहीं कोई सांप या बिच्छू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ न दे दे। एक सुराख बाकी रह गया, कपड़ा ख़त्म हो गया तो अपना पाँव उस सुराख पर रख दिया। इसी दौरान एक जहरीला सांप ने उन्हें काट लिया। तकलीफ इतनी शदीद थी कि आंखों से आंसू बह निकले और आंसू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर गिरे, आपके चेहरे अक़दस पर गिरे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हो गए। फरमाया, अबू बकर, क्या हुआ? अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ नहीं, बस सांप ने काट लिया। मेरे दोस्तों, ये मोहब्बत है, ये वफा है, ये इश्क है। और आज ज़रा हम सोचें, हम दीन के लिए क्या कुर्बानी दे रहे हैं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, नमाज में थोड़ी देर खड़े होना हो तो मुश्किल लगता है, कुरान पढ़ने में सुस्ती आ जाती है, लेकिन सहाबा ने तो जाने कुर्बान कर दी। मेरे प्यारे भाइयों, इसी तरह दूसरी तरफ हम चलते हैं हज़रत उमर फारूक का अदल और खौफ खुदा। मेरे बुजुर्गों, मेरी ईमान वाली बहनों, मेरे भाइयों, हज़रत उमर वो शख्सियत हैं जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। एक रात हज़रत उमर मदीना की गलियों में गश्त कर रहे थे। दौराने गश्त एक खैमा दूर से नजर आया। आप करीब गए। एक औरत बच्चों को बहलाने के लिए खाली हांडी हिला रही थी और उसमें पानी था, वो चम्मच हिला रही थी। आप ये माजरा देख रहे थे। बच्चे भूख से रो रहे थे। पास गए और देखा कि खाली हांडी है।
حضرت عمر فاروق کے دل پر قیامت گر گئی۔ آپ نے پوچھا تمہارا حال ایسا کیوں؟ عورت نے کہا امیر المومنین عمر کو میرے بارے میں خبر ہی نہیں واللہ۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، ذرا غور کریں، وہ عورت حضرت عمر ہی سے شکایت کر رہی تھی اور عمر خاموشی سے کھڑے سن رہے تھے۔ فی الفور آپ بھاگے بیت المال کی طرف، آٹے کی بوری اپنے کاندھے پر لادی اور رکھ کر جانے لگے، اور آپ کا خادم اسلم بولا یا امیر المومنین آپ مجھے دے دیں، تو آپ نے یہ لفظ فرمائے قیامت کے دن میرا بوجھ بھی تم اٹھاؤ گے۔ پیارے بھائیوں، سوچیں، یہ ہمارے لیے سبق ہے۔ میرے دوستو، آج حکمرانی ہو، گھر کی ذمہ داری ہو یا مسجد کی خدمت، ہر جگہ خوف خدا چاہیے۔ حضرت عمر راتوں کو رویا کرتے، فرمایا کرتے اگر فراق کے کنارے ایک کتا بھی بھوکا مر گیا تو عمر سے سوال ہوگا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، تیسرے حصے میں ہم حضرت عثمان غنی کی سخاوت پر بات کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، غزوہ تبوک کا وقت تھا، مسلمانوں کے پاس سامان نہیں تھا۔ پیارے بھائیوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کون ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ کرے؟ حضرت عثمان کھڑے ہوئے۔ پیارے بھائیوں، ایک نہیں، دو نہیں، 300 اونٹ سامان سمیت پیش کیے، پھر 1000 دینار لا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جھولی میں ڈال دیے۔ یہ تھے صحابہ۔ پیارے بھائیوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہو گئے۔ آج کے بعد عثمان جو بھی کرے انہیں کوئی نقصان نہیں۔ حضرت عثمان کی شہادت۔ پیارے بھائیوں، جب باغیوں نے گھر کا محاصرہ کر لیا تو آپ قرآن پڑھ رہے تھے، روزہ تھا، قرآن کی آیت پر خون گرا۔ میرے دوستو، سوچو کس شان سے شہادت ملی۔ قرآن پڑھتے ہوئے روزے کی حالت میں اللہ کے بندے اپنے رب سے جا ملے۔ چوتھے پہ ہم جاتے ہیں تو چوتھے حصے میں حضرت علی کا شجاعت اور علم۔ پیارے دوستو، خیبر کا مارکا تھا، یہ سب کو پتا ہے۔ حضرت علی بچپن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ خیبر کا مارکا تھا، یہودیوں کا قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کل میں جھنڈا اس شخص کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہو۔ پیارے بھائیوں، اور اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہوں۔ صبح ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جھنڈا حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے ہاتھ میں دیا۔ آپ نے خیبر کا دروازہ اکھاڑ دیا۔ پیارے دوستو، پیارے بھائیوں، اتنی عاجزی، اتنی بہادری کے باوجود آپ عاجزی سے رہتے۔ فرمایا کرتے لوگوں میں سب سے بڑا عالم وہ ہے جو اپنے علم پر غرور نہ کرے۔ میرے بھائیوں، اس ویڈیو کو ہم یہاں تک ہی رکھتے ہیں۔ انشاءاللہ بقیہ حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم بیان کریں گے۔ میرے بھائیوں، تب تک کے لیے اپنے بھائی عاطف کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔